बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट ईरान अमरीका जंग के हवाले से सामने आ रही हैं कि ईरान ने सबसे खौफनाक और ख़तरनाक हथियार अब मैदान में उतार दिया है। नाज़रीन, अल-खुदैद 110 ड्रोन जो कि शाहिद 136 ड्रोन का सबसे लेटेस्ट वर्जन है, ये किस तरह से तबाहियां बचा रहा है और अभी इसको जो है वो इससे हमले करने शुरू कर दिए हैं ईरान ने। इसकी तमाम तर डिटेल, जबकि ईरान ने स्ट्रेट ऑफ होर्मुज़ के अंदर एक और बहरी जहाज जो है उसको तबाह कर दिया है, इसकी भी डिटेल आज के इस व्लॉग में आप जान पाएंगे। और नाज़रीन, इसके साथ ही अफगानियों ने बिल आखिर सरेंडर कर दिया पाकिस्तान के सामने, लेकिन पाकिस्तान ने कहा है रुको जरा सब्र करो, और फिर पाकिस्तान ने चला दिया है एक तबाहकुन मिसाइल। इसकी तमाम तर डिटेल आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त अमेरिका ने जिस स्पीड के साथ गुज़िश्ता 5 रोज़ा जंग के दौरान ईरान के खिलाफ हथियार और इंटरसेप्टर्स इस्तेमाल किए हैं, अब वाशिंगटन पोस्ट जो है उसकी एक खबर सामने आ रही है जिसमें उसने लिखा है कि आने वाले चंद दिनों में अगर ये अमेरिका हमले बंद नहीं करता तो अमेरिकी जो है वो एयर डिफेंस उसको फैसला करना पड़ेगा कि कौन से मिसाइलों या ड्रोन्स को प्रायोरिटी बेस पे गिराना है और किन को नहीं गिराना, क्योंकि इस वक्त इंटरसेप्टर जो है वो बहुत तेजी से कम हो रहे हैं। और अभी रिसेंटली अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने $50 अरब के नए जो इंटरसेप्टर्स हैं उनका भी ऑर्डर दिया है। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये पता चलें कि ईरान को चूंकि एक तवील जंग लड़ने का पहले भी एक्सपीरियंस है और अब भी उन्होंने अभी जो इनकी खातमुल अंबिया जो इनकी कमांड फोर्स है उसके सरबराह हैं क्यूमरस हैदरी, उन्होंने कहा है कि अमेरिका अगर किसी गलत फहमी में है कि हम ये जंग बंद कर देंगे तो हम अभी ये जंग बंद नहीं करेंगे। अपने हतमी नताइज और हतमी जो हमारे टारगेट्स हैं उनको अचीव किए बगैर ईरान जंग बंद नहीं करेगा। और नाज़रीन, ईरान की सुप्रीम काउंसिल के जो ओहदेदारान हैं उन्होंने कहा है कि जब तक हम इसराइल के प्राइम मिनिस्टर नेतन्याहू और उनकी काबीना जिन्होंने ईरान के खिलाफ ये हमला लॉन्च किया है उनको जब तक हम ख़त्म नहीं कर लेते तब तक ये जंग ख़त्म नहीं होगी और तब तक सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह सैयद अली ख़ामनेई की शहादत का बदला नहीं लिया जाएगा। ये उसके बगैर जो है इसे नामुकम्मल समझा जाएगा। तो नाज़रीन, ये बहुत गैर मामूली स्टेटमेंट है ईरान की सुप्रीम काउंसिल की जानिब से। दूसरी तरफ नाज़रीन, आपको ये बताते चलें कि ईरान जो है उसके बहरी जहाज़, आपको पता है 17 बहरी जहाज़ और आबदोज़ें समुद्र में गर्क हो चुके हैं, तबाह हो चुके हैं। और अब ईरान की जानिब से नई स्टेटमेंट दी गई है। ईरान के कमांडर ने, नेवल कमांडर ने कहा कि अभी ये तो कुछ भी नहीं, क्योंकि ग्राउंड के ऊपर हमारे मौजूद जो एसेट हैं वो तो एक आसान टारगेट था, आसान हदफ था जो कि ग्राउंड के ऊपर मौजूद थे, उनको नुकसान पहुंचा, वो तबाह हो गए, लेकिन असल गेम तो अभी शुरू हुई है। नाज़रीन, ईरान की जो मिनी आबदोज़ें हैं वो इस वक्त बड़ी खौफनाक और ख़तरनाक अमेरिका के लिए बन चुकी हैं, जिनको लॉन्च कर दिया गया है बहुत बड़ी तादाद में। इस वक्त ये आबदोज़ें जो हैं वो समुंदर में, जो कि ये बिल्कुल छोटी हैं और अभी तक कोई भी एक भी आबदोज़ जो है अमेरिका हिट करने में कामयाब नहीं हुआ। ये जो है नाज़रीन एक पूरा पैकेज है जिसके साथ ये अटैक करती हैं, जिसमें ड्रोन्स भी होते हैं जो कि इनके फ़िज़ाई दिफा को इंगेज करते हैं। इसी तरह से जो इनकी स्पीड बोट्स हैं जिनकी तादाद हज़ारों में है नाज़रीन, ये थोड़ी नहीं है, यानी जिस तरह से ड्रोन बनते हैं इस तरह की इनकी स्पीड बोट्स हैं जिसमें 3 बंदे बैठते हैं और उसके अंदर इतने खौफनाक किस्म के धमाके करने की सलाहियत है। तो उसको अब ईरान ने मैदान में उतार दिया। उन्होंने कहा जो पहले हो चुका वो हो चुका, अब जो हम करने जा रहे हैं ये अमेरिका की सोच से भी ज्यादा खौफनाक होगा। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि ईरान ने अब नया अपना ड्रोन जो है उसको भी मैदान में उतार दिया है। नया ड्रोन है नाज़रीन हदीद 110। नाज़रीन, हदीद 110 जो है ये बहुत खौफनाक किस्म का ड्रोन है और इसकी जो कैपेबिलिटी है हमला करने की, ये शायद 136 ड्रोन से भी कहीं ज़्यादा तबाहकुन है। नाज़रीन, ये जो हदीद ड्रोन है इसकी स्पीड जो है वो 510 किलोमीटर है, यानी 510 किलोमीटर की स्पीड से ये सफ़र करता है और अपने टारगेट को पहले से, यानी जो पहले उनका शायद 136 है वो 30 किलोग्राम तक धमाका खेज मवाद और ये उससे भी ज़्यादा ले जाने की सलाहियत रखता है। तो इसको नाज़रीन अब मैदान में उतार दिया गया है ईरान के खिलाफ। ईरान ने अमेरिका और इसराइल के खिलाफ इसको
استعمال کرنے کا اعلان کر دیا ہے۔ تو اب اس کی جانب سے ناظرین جو پہلا حملہ کیا گیا ہے وہ امریکی فوجی اڈے کو ہٹ کیا گیا ہے اور بحرین کے اندر ایک بار پھر دھماکے ہوئے ہیں۔ دوسری طرف ناظرین ایران نے آج جو ہے وہ خرم شہر 4 میزائل جو کہ بہت ہی تباہ کن ہے، 1500 کلو گرام دھماکہ خیز مواد لے جانے کی صلاحیت رکھنے والا یہ جو بیلسٹک میزائل ہے یہ بھی آج اسرائیل کی جانب داغا ہے۔ تو یہ ناظرین بہت غیر معمولی صورتحال ہے۔ امریکہ اور اسرائیل یہ سمجھ رہے ہیں کہ انہوں نے ایران کے حملہ کرنے کی صلاحیت کو کم کر دیا ہے، لیکن ایران کے ڈرونز جو ہیں وہ اس وقت ڈرونا خواب بن چکے ہیں امریکہ کے لیے، اور خود واشنگٹن پوسٹ لکھ رہا ہے کہ امریکی انٹرسیپٹرز جو ہیں وہ ختم ہو رہے ہیں، آنے والے عرصے میں ان کو جو ہے وہ بہت بڑے پیمانے پہ جو ہے وہ خطرات لاحق ہیں۔ دوسری طرف جو ایران کی خاتم الانبیاء جو کمانڈ فورس ہے اس کی جانب سے جو کہا گیا ہے، انہوں نے کہا جی ہمارا ایک لمبا تجربہ ہے جنگ لڑنے کا، امریکہ کو پتہ ہی نہیں ہے کہ ایران کتنے لمبے عرصے تک جنگ لڑ سکتا ہے۔ انہوں نے کہا نقصان ہمارا ہو رہا ہے اور جو ہمارا نقصان ہو گیا اس سے زیادہ نقصان ہمارا ہو نہیں سکتا۔ انہوں نے کہا کہ اب ہمارا جو پریویس ایکسپیرینس ہے وہ 8 سال کی جنگ کا ہے، تو امریکہ تو ہفتے 10 دن کے اندر تھک جائے گا اور ہم انہیں گھٹنوں پہ لے کے آئیں گے۔ تو انہوں نے کہا کہ ہم اب جو جنگی حکمت عملی ہم اپنانے جا رہے ہیں وہ اس قدر خوفناک ہے کہ امریکہ جو ہے وہ مشرق وسطیٰ سے مکمل طور پہ بھاگ جائے گا۔ تو یہ اس وقت ناظرین سٹیٹمنٹس ان کی جانب سے دی جا رہی ہیں۔ دوسری طرف ناظرین پاکستان اور افغانستان کے درمیان جاری جنگ میں پاکستان کی جانب سے ایک بار پھر افغانستان کے اوپر میزائل داغا گیا۔ ناظرین یہ جو میزائل حملہ ہے یہ دہشت گردی کے کیمپوں کے اوپر قندھار میں ہی مارا گیا ہے، اور بتایا جا رہا ہے کہ اس میں کافی زیادہ جانی نقصان افغان طالبان اور ٹی ڈی پی کے دہشت گردوں کا ہوا ہے۔ ناظرین ابھی جو ان کے افغان طالبان کے اسپوکس پرسن ہیں انہوں نے کہا کہ جو امریکہ اسلحہ چھوڑ کے گیا تھا وہ ہماری حفاظت کے لیے تھا اور اس سے اپنی ہم نے حفاظت کرنی تھی، لیکن پاکستان نے بگرام ایئر بیس کے اوپر ہر جگہ پہ ہمارے اسلحے کے ڈپو اور ذخیرے تباہ کر دیے ہیں۔ ابھی اگر کل کوئی ہمارے اوپر حملہ کرتا ہے تو ہمارے پاس دفاع کے لیے کچھ بھی موجود نہیں ہے۔ ہم یقین دہانی کرواتے ہیں کہ پاکستان کے خلاف ہماری سرزمین استعمال نہیں ہوگی، پاکستان جو کہے گا ہم اس کی بات مانیں گے، لیکن ناظرین پاکستان جو ہے وہ اب حتمی ٹارگٹ جو ہے اس کو اچیو کیے بغیر، کیونکہ حتمی ٹارگٹ کون ہے؟ یہ ٹی ڈی پی کی قیادت ہے، یعنی نور ولی محسود ہے، جو دیگر حافظ گل بہادر ہے، یہ دیگر جتنے بھی یہ مجید برگیڈ کے، اس کے بعد بشیر زیب بلوچ ہے، یا دیگر جو دہشت گردوں کو مدد فراہم کرنے والے افغان طالبان حکومت کے عہدیداران ہیں۔ پاکستان نے کہا کہ جب تک ہم انہیں ٹھکانے نہیں لگائیں گے تب تک جو ہے وہ ہمارا یہ آپریشن ختم نہیں ہوگا۔ ناظرین میرے خیال میں پاکستان کو جو واخان کوریڈور ہے اس کو بھی قبضے میں لینا ہے، پاکستان کو یہ ایک بفر زون بھی بنانا ہے، پاکستان کو افغان طالبان کی جو موجودہ رجیم ہے اس کو بھی چینج کرنا ہے۔ جب تک یہ اہداف مکمل نہیں ہوتے ہیں تو پاکستان کو جلدی یہ چیزیں جو ہیں وہ کرنی پڑیں گی، کیونکہ آنے والے دنوں کے اندر جو تیسری عالمی جنگ کا بگل بج رہا ہے اس میں آنے والے دنوں کے اندر پاکستان کے لیے بھی کچھ نئے چیلنجز جو ہیں وہ کھڑے ہو جائیں گے۔ ناظرین بظاہر پاکستان اس وقت لیڈ کرتا ہوا دکھائی دے رہا ہے، مشرق وسطیٰ کے اندر دیکھیں تو امریکہ ایران کے کشیدگی کو کم کروانے کی کوشش بھی کر رہا ہے۔ عرب ممالک کے اندر اس وقت پاکستان کی بلے بلے ہوئی پڑی ہے، ان کو سب کو ایرانی حملوں کے بعد اندازہ ہو گیا کہ امریکہ ان کا دفاع نہیں کر سکتا۔ رہی بات پاکستان کی تو پاکستان کے ساتھ دفاعی معاہدہ انہیں بچا سکتا ہے۔ وہی کل تک جو پاکستان کا مذاق اڑا رہے تھے اب پاکستان سے ایئر بیسز لے رہے ہیں، کہہ رہے ہیں جی ہمیں اپنے طیارے جو ہیں وہ گراؤنڈ کرنے کے لیے جگہ دے دیں کیونکہ ایران ہمیں تباہ و برباد کر دے گا۔ تو یہ چیزیں اس وقت ناظرین چل رہی ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔